शुरू करें। सर आखिरी साबिका जमात में कौन सी ऐसी कमी थी कि जो पाकिस्तान राइट्स मूवमेंट में नहीं होगी? लेकिन दूसरा, मुझे गालियों की परवाह नहीं होती। कोई बंदा अगर मुझे गालियां दे रहा है, और आजकल मुझे बहुत गालियां पड़ रही है, तो वो अपना तारुफ करा रहे हैं, अपने आप को एक्सपोज कर रहे हैं। मैं मौलाना मौदूदी रहमहुल्लाह से ये सीख चुका हूँ कि जो गाली देकर मुस्कुराने का फन नहीं जानता वो दाई नहीं बन सकता। साबिका जमात के लोगों का आपके साथ अब रवैया किस तरह है? मतलब वो देखें, मैं इसकी परवाह नहीं करता। दो तीन चीजों की मैं बिल्कुल परवाह नहीं करता, या मैं बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ। नंबर वन, इसकी मैं परवाह नहीं करता कि मैं एक हूं या 1 करोड़ हूं। मैं एक था, लेकिन मैं गजा गया। जमात इस्लामी इस बात पे कहती है कि वो अपने कारकुनान और अपने सपोर्टर्स का तरबियत करती है। आप इस हवाले से क्या कहें? जब आपने छोड़ा तो आप पे शदीद तनकीद हुई, आपको गालियां भी पड़ी, तो उस हवाले से आप क्या कहेंगे? खुद हाफिज नईम रहमान साहब ने मेरे हवाले से पिंडी के धरने के अंदर कहा था कि एक जाएगा तो 1000 आएंगे और सबके लिए दरवाजे खुले हैं। हाफिज नईम या इमरान खान? नहीं, देखे ना, मैं चूज करने की इस पॉलिसी का या इस मंतिक का इसके हक में नहीं हूँ। सर लाहौल खुड़ीर शुक्रिया ची टाइम खुन्ना को। सर हम आपको साबिका जमात इस्लामी अमीर ज़िला खैबर पख्तूनख्वा, सेनेटर मुश्ताक अहमद खान, चेयरमैन PRP, हम ये आपके PRP नहीं है, PRM सॉरी माज़रत, क्योंकि नहीं है ना सर, तो उसे तो हम इस तवस्सुत से आपको जानते हैं। आप क्या समझते हैं कि मुश्ताक अहमद खान को आप क्या समझते हैं कि कौन है? सेनेटर मुश्ताक इस वक्त पाकिस्तान राइट्स मूवमेंट का चेयरमैन है, और पाकिस्तान राइट्स मूवमेंट का जो अहदाफ और मकासद हैं वो हम कायद के मज़ार पे खड़े हैं। जो कायद के ख्वाबों उमंगों के मुताबिक पाकिस्तान है, उस तरह का पाकिस्तान की तामीरी नौ करना, तश्कीली नौ करना। 80 साल से कायद के ख्वाबों की तलाश में है पाकिस्तान, और हम कायद के ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करना चाहते हैं। और कायद का जो ख्वाब पाकिस्तान के बारे में था वो भी, और कायद का जो ख्वाब अर्ज़ मुक़द्दस के बारे में था, फ़लस्तीन, अक्सा, गज़ा के बारे में, वो ये था कि फ़लस्तीन फ़लस्तीनियों का है, पूरा का पूरा है, और अल-कुद्स शरीफ इसका दारुल हुकूमत होगा। उस ख्वाब को भी पाकिस्तान राइट्स मूवमेंट उसको ताबीर देना चाहते हैं। तो ये है। अच्छा सर, बेहतरीन मुश्ताक अहमद खान साहब बेहतरीन सियासतदान है, बेहतरीन मुकर्रिर है। आपकी शख्सियत साजी में सबसे अहम किरदार किसका है? देखें, शख्सियत साजी जो होती है ना, ये एक आपका जो माशरा है, आपका जद्दोजहद है, जो आपकी जो स्ट्रगल है, वो खुद आपकी एक एकेडमी होती है जी। आप जेलों में जाते हैं, ये एक एकेडमी है। आप मार खाते हैं, ये एक एकेडमी है। आप लीडरशिप पर आते हैं और अपनी ड्यूटी देते हैं, ये एक एकेडमी है। आप मुख्तलिफ ट्रेनिंग सेशन में शरीक होते हैं, तो ये एक एकेडमी है। तो ये आपकी जो पूरा स्ट्रगल है, ये एकेडमी है। और मैंने स्ट्रगल के हर फेज से, हर मरहले से लर्निंग, सीखने का जो अमल है वो जारी रखा। सर यकीनन आपकी स्टडी का भी मैं मुतरफ हूँ। कौन सी 3 किताबें जो आप चाहते हैं कि नौजवान नस्ल ज़रूर देखिए, एक मुसलमान के लिए, एक मुसलमान नौजवान के लिए सबसे पहली चीज़ तो यह है कि वो कुरान पाक पढ़े। कुरान पाक की कोई भी तफसीर, तफहीमुल कुरान है, मारिफुल कुरान है, अहसनुल कलाम है, आप पढ़ लें। जो मुस्तनद तफसीर है, कोई एक हदीस की कोई एक किताब ऐसी जिससे सीरत मुबारक और हदीस मुबारक की रोशनी में पूरी जिंदगी का नक्शा आपको वाज़ेह हो जाए, वो आप पढ़ लें। इसी तरह सीरत मुबारक को कोई एक किताब, मोहम्मद अरबी है, अर्रहीकुल मख्तूम है, ये मुख्तसर किताबें भी हैं और जामे भी हैं, आप उसको पढ़ सकते हैं। उसके अलावा फिर आप पढ़ें, किताब इल्म है, किताब नूर है, किताब रोशनी है, किताब कुव्वत है, किताब ताकत है, किताब आगाही है, किताब मुस्तकबिल है, किताब ही ताकत है। इसलिए पढ़ें, जितना ज्यादा आप पढ़ सकते हैं। मैं ज्यादातर ऑटोबायोग्राफीज पढ़ता हूँ, सवाने हयात, और मुझे मुख्तलिफ सवाने हयात मैंने पढ़े हैं। मैं कायद आज़म की हिस्ट्री मुझे बहुत अच्छी है कि इन्होंने जो स्ट्रगल की है कायद ने, एक लीगल, डेमोक्रेटिक, नॉन वायलेंट, पीसफुल स्ट्रगल के जरिए से उसने यहाँ पर मेजॉरिटी हिंदू अक्सरियत को भी, जो कि हिंदुत्व के लंबरदार थे, उनको भी शिकस्त दी, और फिरंगियों को भी शिकस्त दी, और पाकिस्तान जो है वो हासिल कर लिया। तो कायद मेरे लिए, इकबाल मेरे लिए, इसी तरह नेल्सन मंडेला की जो सवार हयात हैं, अ लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, वो भी मेरे लिए। बादशाह खान एक बहुत अच्छे लीडर, उनकी सवार हयात है, जमा जवंद और जद्दोजहद, वो भी बहुत अच्छी है। पॉलिटिकल वर्कर्स के लिए बहुत कुछ उसमें है, और भी बहुत सी ऐसी बुक्स हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि पढ़ना चाहिए, और पढ़ने से और किताब से अपना रिश्ता, और खुसूसन नई नस्ल का रिश्ता, वो जुड़ना चाहिए। अच्छा सर, रिसेंटली आपने जमात इस्लामी से इस्तीफ़ा दिया,
جب آپ نے یہ فیصلہ کیا تو اس ٹائم پہ یہ کس کے ساتھ ڈسکس کیا اور ان کی اس ٹائم پہ ریئیکشن کیا تھا؟ وہ دیکھیں حیران میں ہوئے؟ یہ بتاؤں کہ جماعت اسلامی سے استعفیٰ کا فیصلہ 3 سال کی ایک کشمکش اور ایک مسائل اور ایک مطلب یہ ایک خطوط جرگوں وفود اور اس کے ساتھ ساتھ ملاقاتوں کا جو ایک ناکامی تھی اس کے نتیجے میں ہوا، لیکن وہ فیصلہ میں نے کر لیا ہے. اس لیے اب جو ہے میں اس کے اوپر مزید کوئی بات نہیں کرنا چاہتا. اب PRM میری دلچسپیوں کا پاکستان رائٹس موومنٹ، رائٹس ریزسٹنس اور ریفارم، رائٹ ریزسٹنس اور ریفارم کے ایجنڈے کے ساتھ میرا ہدف ہے اور میں اس کے لیے پورا وقت لگا رہا ہوں. اچھا سر، آپ کے سابقہ جماعت کے لوگوں کا آپ کے ساتھ اب رویہ کس طرح ہے؟ مطلب وہ دیکھیں میں اس کی پرواہ نہیں کرتا. 2-3 چیزوں کی میں بالکل پرواہ نہیں کرتا، یا میں بالکل کلیئر کر دیتا ہوں. نمبر 1 اس کی میں پرواہ نہیں کرتا کہ میں 1 ہوں یا 1 کروڑ ہوں. میں 1 تھا لیکن میں غزہ گیا اور اسرائیل کے جیل میں رہا. مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں کہ میں اکیلا تھا، لیکن میں گیا. میں 1 تھا لیکن میں یہاں سے گیا اور امریکی جیل میں ڈاکٹر عافیہ سے 3.5 گھنٹے کی ملاقات میں نے کر لی. میں 1 تھا لیکن میں اس دن گیا اڈیالہ جیل کے سامنے اور عمران خان کے بہنوں کے ساتھ بیٹھ کر پولیس کی، پنجاب پولیس کی تشدد واٹر کینن اس کا مقابلہ کیا، لیکن عمران خان کی رہائی اور ان کی بہنوں سے اظہار یکجہتی وہ میں نے کری. تو مجھے اس کی پرواہ نہیں ہوتی. مجھے پرواہ اس کی ہوتی ہے کہ میں حق پر ہوں، میں سچ پر ہوں، میں مظلوم کے ساتھ ہوں، میں ظالم کے خلاف ہوں اور میں انصاف کی جدوجہد کو آگے بڑھا رہا ہوں. یہ مجھے فکر ہوتی ہے. تو ایک تو مجھے یہ پرواہ نہیں ہوتی کہ میں 1 ہوں یا 1 کروڑ ہوں. دوسرا مجھے گالیوں کی پرواہ نہیں ہوتی. کوئی بندہ اگر مجھے گالیاں دے رہا ہے، اور آج کل مجھے بہت گالیاں پڑ رہی ہیں، تو وہ اپنا تعارف کرا رہے ہیں، اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہیں. میں مولانا مودودی رحمہ اللہ سے یہ سیکھ چکا ہوں کہ جو گالی دے کر مسکرانے کا فن نہیں جانتا وہ دائی نہیں بن سکتا. اور میں دائی ہوں، میں انصاف کا دائی ہوں، میں مظلوم کے ساتھ حمایت کا دائی ہوں، میں ظالم کے خلاف بغاوت کی للکار کا دائی ہوں، میں فلسطین کا دائی ہوں، میں پاکستان کا دائی ہوں، میں اسلام کا امت مسلمہ کا دائی ہوں. تو مجھے گالیوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا اور مجھے اس کے اوپر کوئی پریشانی نہیں ہے. سر جماعت اسلامی اس بات پہ کہتی ہے کہ وہ اپنے کارکنان اور اپنے سپورٹرز کا تربیت کرتی ہے. آپ اس حوالے سے کیا کہیں؟ جب آپ نے چھوڑا تو آپ کو شدید تنقید ہوئی، آپ کو گالیاں بھی پڑی، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ لیکن ان کو تربیت کرنی چاہیے اور ان کو نہیں، ہر پارٹی کو تربیت کرنی چاہیے. لیکن یہ جو واقعہ ہوا ہے میں علیحدہ ہو گیا. حالانکہ مولانا مودودی رحمہ اللہ نے اور جماعت کے دستور میں بھی لکھا ہے جماعت ایک رضاکاروں کی تنظیم ہے. کوئی جاتا ہے ہر وقت اس کے لیے دروازے کھلے ہیں. خود حافظ نعیم الرحمان صاحب نے میرے حوالے سے پنڈی کے دھرنے کے اندر کہا تھا کہ 1 جائے گا تو 1000 آئیں گے اور سب کے لیے دروازے کھلے ہیں. تو یہ تو کوئی ایشو نہیں ہے، وہ تو ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے. تو پھر ان کو آپ ٹالریٹ کریں، پھر آپ برداشت کریں اس چیز کو. اور اسی لیے میں کہتا ہوں سب کو تربیت، اور جماعت خصوصاً چونکہ دین اسلام کی بات کرتا ہے تو ان کو ضرور تربیت کے اوپر توجہ دینی چاہیے. آخری دو سوالات. ان میں چوز کرنا ہے کہ حفیظ نعیم یا عمران خان. نہیں دیکھیں نا، میں چوز کرنے کی اس پالیسی کا یا اس منطق کا اس کے حق میں نہیں ہوں. اور یہ کوئی کمپیریزن ہی 2 شخصیات کی کرنی نہیں چاہیے. اور نہ میں کوئی میڈیا پرسن ہوں، میں ایک پولیٹیکل لیڈر ہوں اور میں جو اہداف ہیں، جو مقاصد ہیں، جو اصول ہیں، جو پرنسپل ہے، جو مشن ہے، اس کے اوپر بات کرتا ہوں. میں افراد اور شخصیات کی وہ نہیں کرتا. لیکن عمران خان وہ بندہ ہے کہ جس کا مینڈیٹ چوری کیا گیا تو وہ گزشتہ 1000 دنوں سے اڈیالہ جیل میں ہیں. یہاں تو بہت سے لوگوں کے مینڈیٹ چوری ہو گئے ہیں لیکن کسی نے اس کے اوپر ریئیکشن کیا ہے؟ دوسری بات اس وقت وہ طاقتوروں کے مقابلے میں نہیں، نو، ایبسلیٹلی ناٹ، انکار اس کی ایک کرمز اور علامت بن گئے ہیں. تو یہ مینڈیٹ تو آج یا کل عمران خان کو ملا تھا، کل ہو سکتا ہے آپ کو ملے، پرسوں سہیب آرائیں صاحب کو ملے. یہ تو قوم کی امانت ہے. کسی چوکیدار، کسی پہرےدار، کسی طبقے کو، کسی چند لوگوں کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ قوم کی مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالے. جو عمران خان جو جدوجہد کر رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، وہ دراصل قوم کی مینڈیٹ کی تحفظ کی جدوجہد ہے. اور یہ جو میں اس کی حمایت کر رہا ہوں، حالانکہ جب وہ حکومت میں تھے تو سب سے طاقتور اپوزیشن میں نے کی تھی اور اصولوں کی بنیاد پر کی تھی، ذاتیات کی بنیاد پر نہیں. لیکن اس وقت وہ صحیح راستے کے اوپر کڑے ہیں، صحیح راستے پر ہیں اور تاریخ کے درست سمت میں کڑے ہیں. اس لیے میں
इस वक्त इनके साथ हूँ कि ये जमहूरियत की, बशरी हुकूक की, आज़ादी की, सिविलियन सुप्रीमेसी की, सावरन पार्लियामेंट की, ट्रू डेमोक्रेसी की, इंडिपेंडेंट जुडिशरी की और इकबाल और कायद के पाकिस्तान की जंग है। तो मैं इमरान खान का इस पे साथ देता हूँ और हमने पाकिस्तान राइट्स मूवमेंट के प्लेटफॉर्म से जब तंजीम साजी हो जाएगी तो इमरान खान, बुशरा बीबी, शाह महमूद, इजाज चौधरी और उनके साथ जो बाकी लोग हैं और अली वजीर, बारंग बलोच, अब्दुस समद, इन सब सियासी कैदियों और सोहराब बरकत और इसी तरह के दूसरे जो सहाफ़ी हमारे कैदी हैं जो हक और सच बोलने की वजह से, लिखने की वजह से कैद किए गए हैं, उन सब की रिहाई के लिए मुल्कगीर तहरीक पाकिस्तान राइट्स मूवमेंट PRM इंशाल्लाह शुरू करेगी। सर आखिरी साबिका जमात में कौन सी ऐसी कमी थी कि जो पाकिस्तान राइट्स मूवमेंट में नहीं होगी? देखिए, मैं उसके ऊपर डिस्कशन मैंने पहले भी कहा नहीं करना चाहता। पाकिस्तान राइट्स मूवमेंट में जो सबसे बड़ी चीज मुझे कि मैं जो कहना चाहता हूँ, जिस जालिम के खिलाफ कहना चाहता हूँ, जिस ताकतवर हल्के के खिलाफ कहना चाहता हूँ, मुझे कोई पाबंदी और कोई रोक टोक नहीं है। जिस मजलूम के साथ खड़ा होना चाहता हूँ, खा वो पख्तून है, खा वो बलोच है, मुझे कोई पाबंदी नहीं है। और ये पहली बात। और दूसरी बात ये कि मैं जो एक्टिविटी करना चाहता हूँ, मजलूम के लिए सरगर्मी करना चाहता हूँ, प्रोग्राम करना चाहता हूँ, मुजाहिमत करना चाहता हूँ, मेरी जिंदगी मुजाहिमत है। और मैं PRM को लोगों को यही बताता हूँ कि मुजाहिमत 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 यही जिंदगी की अलामत है। तो जो भी मुजाहिमत में जिसके लिए करना चाहता हूँ, खा मैं फलस्तीन जाऊँ, खा मैं यहाँ, वो उसके ऊपर कोई रोक टोक नहीं है। और इंशाल्लाह अप्रैल में मैं फिर प्रोग्राम बना रहा हूँ कि एक बहुत बड़े काफिले के साथ दोबारा मैं फलस्तीन जा सकूँ। आपका बहुत शुक्रिया सर, ना कहते हुए भी आपने काफी कुछ बोल दिया है।